अस्सलामु अलैकुम प्यारे तालिब इल्मों, मैं हूँ ईसा साबरी और जमात सातवीं की यूनिट 2 का लेसन नंबर 4 हम पढ़ रहे हैं नात। तो सबसे पहले इस नात को शुरू से आखिर तक पढ़ते हैं और उसके बाद इसको समझने की कोशिश करते हैं। तो सबसे पहले ये देखें कि ये नज़म नात कहलाती है। तो नात क्या होती है? नात वो नज़म होती है जिसमें पैगंबर अकरम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सिफ़ात बयान की गई हों। तो चलिए पहले एक बार नात के अशार को पढ़ते हैं और उसके बाद उसको समझने की कोशिश करते हैं। सलाम उस पर कि जिसने बेकसों की दस्तगीरी की, सलाम उस पर कि जिसने बादशाही में फ़कीरी की, सलाम उस पर कि असरारे मोहब्बत जिसने समझाए, सलाम उस पर कि जिसने ज़ख्म खाकर फूल बरसाए, सलाम उस पर कि जिसने भूखे प्यासों को क़बाएँ दीं, सलाम उस पर कि जिसने गालियाँ खाकर दुआएँ दीं, सलाम उस पर कि दुश्मन को हयात जाविदां दे दी, सलाम उस पर अबू सुफियान को भी जिसने अमा दे दी, सलाम उस पर कि जिसके घर में चांदी थी न सोना था, सलाम उस पर कि टूटा बोरिया जिसका बिछोना था, सलाम उस पर कि जो टूटे हुए हुजरे में रहता था, सलाम उस पर कि जो हर वक्त सच्ची बात कहता था। तो प्यारे तालिब इल्मों, जब हम इस नात का पहला शेर पढ़ते हैं तो इसमें ये देखिए दोनों मिसरों में यहाँ पे आया है दस्तगीरी और फ़कीरी। ये दोनों अल्फाज हम काफ़िया अल्फाज हैं। उसके बाद जो अल्फाज आए हैं की और की, ये दोहराया गया है तो इसे रदीफ़ कहा जाता है और इन दोनों को काफ़िया कहा जाता है। तो हम कह सकते हैं कि इस नात में हर शेर के दोनों मिसरे हम काफ़िया हैं। बिल्कुल इसी तरह से यहाँ पर भी देखिए समझाए और बरसाए हम काफ़िया अल्फाज हैं, इसीलिए दूसरे शेर के भी दोनों मिसरे हम काफ़िया हैं। इसी तरह से तीसरा कबाएँ दुआएँ, तीसरे शेर में भी ये दोनों मिसरे हम काफ़िया हैं। तो हम कह सकते हैं कि ये शेर भी दोनों मिसरे इसमें हम काफ़िया हैं। तो उसके बाद दी और दी यहाँ पर रदीफ़ आया हुआ है। तो हमने देखा कि इस नात की हैयत यानी इसकी शक्ल, इसका फार्म ऐसा है कि इसके हर शेर के दो दो मिसरे हम काफ़िया हैं। तो चलिए शुरू से अशार को समझते हैं। तो सबसे पहले कुछ मुश्किल अल्फाज के बारे में देखें। सलाम उस पर कि जिसने बेकसों की दस्तगीरी की। बेकस होता है जिसका कोई मददगार न हो और दस्तगीरी होती है मदद करना। तो इस मिसरे में ये कहा गया है कि उस हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर सलाम जिसने उन लोगों की मदद की जिनका कोई मदद करने वाला न था। सलाम उस पर कि जिसने बादशाही में फ़कीरी की। तो उस पैगंबर पर सलाम जो ख़ुद बादशाह के दर्जे पर होते हुए भी फ़कीरों की सी ज़िंदगी गुजारता था। यानी हम जानते हैं कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शख्सियत ऐसी थी कि उनके लिए ये ज़मीन आसमान, ये कायनात, ये सब कुछ बना हुआ था, सब कुछ उनके दायरे इख्तियार में था, लेकिन फिर भी उन्होंने अपनी ज़िंदगी बहुत ही सादा फ़कीराना ज़िंदगी बसर की। तो उसके बाद दूसरा शेर देखें। सलाम उस पर कि असरारे मोहब्बत जिसने समझाए, सलाम उस पर कि जिसने ज़ख्म खाकर फूल बरसाए। तो असरार होता है सिर की जमा, सिर का मतलब राज। तो यानी उस हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर सलाम कि जिसने हमें मोहब्बत के राज समझाए, यानी जिसने हमें मोहब्बत करना सिखाया, एक दूसरे से मिलजुल कर रहना सिखाया। और सलाम उस पर कि जिसने ज़ख्म खाकर फूल बरसाए, यानी उस हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर सलाम कि जिन्होंने ज़ख्म खाकर भी लोगों से प्यार से पेश आया, मोहब्बत से पेश आया। हम जानते हैं कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब लोगों की हिदायत कर रहे थे तो बहुत सारे लोग उनको उनके रास्तों में कांटे बिछाया करते थे, उनको दुख दिया करते थे, उन पर पत्थर बरसाया करते थे, लेकिन कभी भी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पलटकर उन्हें कुछ नहीं कहा, बल्कि हमेशा उनके लिए नेक दुआएं करते थे, हमेशा उनसे इखलाक से पेश आते थे। अच्छा, फिर तीसरा शेर देखें। सलाम उस पर कि जिसने भूखे प्यासों को क़बाएँ दी। क़बा होते हैं कपड़े,
سلام اس پر کہ جس نے گالیاں کھا کر دعائیں دی، یعنی اس پیغمبر پر سلام جس نے بھوکے پیاسوں کو کھانا پینا دیا یا ان کو کپڑے دیے، اور سلام اس پیغمبر اکرم پر جنہوں نے گالیاں کھا کر بھی لوگوں کو دعائیں دی، یعنی پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا اخلاق ایسا تھا کہ کوئی ان کو گالی بھی اگر بکتا تھا تو حضور اس کے جواب میں اس کے لیے نیک دعا فرماتے تھے۔ سلام اس پر کہ دشمن کو حیات جاویداں دے دی، حیات جاویداں ہوتا ہے ہمیشہ کی زندگی۔ سلام اس پر ابو سفیان کو بھی جس نے امان دے دی۔ تو اس شعر میں کہا گیا ہے اس پیغمبر پر سلام جس نے دشمن کو بھی ہمیشہ کی ابدی زندگی دے دی، یعنی دشمن کو بھی معاف کر کے اس کو بھی اسلام کے دائرے میں لا کر اس کو بھی ہدایت دے کر اس کی زندگی بھی اچھی کر دی۔ اور اس پیغمبر پر سلام جنہوں نے ابو سفیان کو امان دے دیا، جنہوں نے ابو سفیان کو معاف کر دیا۔ آپ جانتے ہیں ابو سفیان شروع اسلام سے ہی، پیغمبر کے بعثت کے وقت سے ہی پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے دشمن تھے، اور اس نے بہت ساری جنگیں پیغمبر کے ساتھ لڑی ہیں۔ تو آخری جنگ میں جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے مکہ پر فتح حاصل کر لیا، ابو سفیان کو شکست ہوئی، تو ابو سفیان کو انہوں نے کوئی سزا نہیں دیا بلکہ ان کو امان دے دیا، ان کو چھوڑ دیا۔ تو یہ کہا گیا ہے سلام اس پر کہ جس کے گھر میں چاندی تھی نہ سونا تھا، سلام اس پر کہ ٹوٹا بوریا جس کا بچھونا تھا، یعنی اس پیغمبر پر سلام جس کے گھر میں چاندی سونا کچھ بھی نہیں تھا بلکہ ان کے گھر میں جو فرش تھا وہ بھی ایک ٹوٹا ہوا بوریا تھا، یعنی ایک ٹوٹا ہوا ایک ٹاٹ تھا، ایک پرانا سا ایک ٹاٹ تھا، اونٹ کے بال کا بنا ہوا، اس پر حضور صلی اللہ علیہ وسلم بیٹھتے تھے۔ حالانکہ ان کے ہاتھ میں پوری اسلامی حکومت تھی، لیکن انہوں نے کبھی بادشاہوں کی جیسی زندگی نہیں گزاری۔ سلام اس پر کہ جو ٹوٹے ہوئے حجرے میں رہتا تھا، سلام اس پر کہ جو ہر وقت سچی بات کہتا تھا۔ تو اس شعر میں کہا گیا ہے اس حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر سلام جو ایک ٹوٹے ہوئے کمرے میں رہتا تھا، یعنی ان کا گھر جو ہے ایک پرانا سا ٹوٹا ہوا ایک 2 کمروں کا گھر تھا، حجرہ کمرے کو کہا جاتا ہے۔ سلام اس پر کہ جو ہر وقت سچی بات کہتا تھا، حضور صلی اللہ علیہ وسلم ہمیشہ سچ کہا کرتے تھے، سچ بولا کرتے تھے، کبھی انہوں نے جھوٹ نہیں بولا، اسی لیے عرب والے ان کو صادق بھی کہا کرتے تھے۔ تو یہاں تک فی الحال ہم پڑھیں گے آج کے سبق میں، ایک بار پھر اوپر سے ریپیٹ کرتے ہیں۔ تو یہ جو ہم نظم پڑھ رہے ہیں یہ ایک نعت ہے۔ نعت ایسی نظم ہوتی ہے جس میں پیغمبر اکرم حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی صفات بیان کی گئی ہوں، ان کی تعریف کی گئی ہوں۔ تو یہ نظم جو آپ کے نصاب میں شامل ہے یہ ایک نعت ہے، اور اس نعت کی حیت یعنی اس کی شکل ایسی ہے کہ اس کے ہر شعر کے 2 مصرے ہم قافیہ ہیں۔ تو اس میں ہم نے پڑھا کہ اس پیغمبر پر سلام جس نے ہمیشہ ناداروں کی مدد کی، جن کا کوئی مدد کرنے والا نہیں تھا، اس پیغمبر پر سلام جس نے بادشاہ ہو کر بھی، 2 عالم کا بادشاہ ہو کر بھی فقیروں کی سی زندگی بسر کی، اس پیغمبر اکرم پر سلام جس نے ہمیں محبت کرنا سکھایا، ایک دوسرے سے مل جل کر رہنا سکھایا، اس پیغمبر پر سلام جس نے ہمیشہ زخم کھا کر پھول برسایا، یعنی زخم دینے والے کو بھی پیار سے پیش آیا، اور اس پیغمبر پر سلام جس نے بھوکے پیاسوں کو، ننگوں کو کپڑے دی، ان کو کھانا دیا، اور اس پیغمبر پر سلام جس نے گالی دینے والوں کو بھی دعائیں کی، اور اس پیغمبر پر سلام جس نے دشمن کو بھی معاف کر دیا، ابو سفیان جیسے کٹر دشمن کو بھی انہوں نے امان دے دیا، اور اس پیغمبر پر سلام جو 2 عالم کا بادشاہ ہوتے ہوئے بھی، 2 عالم کا شاہ ہوتے ہوئے بھی اس کے گھر میں کوئی چاندی سونا نہیں تھا بلکہ ایک ٹوٹا بوریا جو ہے ان کا بچھونا تھا، اور وہ خود ایک حجرے میں، ایک کمرے کے گھر میں رہتا تھا اور ہمیشہ سچی بات کہتا تھا۔ تو آج کے لیے اتنا ہی، آگے کے اسباق تک کے لیے خدا حافظ۔